सबकी आवाज़ मीडिया नेटवर्क में आपका इस्तकबाल है। हम हमेशा बात करते हैं इलियास किरमानी साहब से, लेकिन सियासत पर। इलियास किरमानी सियासत के अलावा मुख्तलिफ सियासी तंजीमों से भी वाबस्ता है। इलियास किरमानी शहर का वो नाम है जो मुख्तलिफ सरगर्मियों में हमेशा मुतहर्रिक यानी एक्टिव रोल अदा करते हैं। शहर औरंगाबाद में यौम अरबी का इनेकाद किया जा रहा है। दिन तो कहीं मनाए जाते हैं, उर्दू दिन, हिंदी दिन और इकबाल डे और मुख्तलिफ दिन जो है, और दिनों का एक रिवाज है। दिनों के रिवाज इसलिए पड़ा कि ताकि वो चीज़ें फूले फले जो उनसे वाबस्ता है। जैसे उर्दू डे इकबाल के यौम पैदाइश पर मनाया जाता है, हिंदी डे मनाया जाता है, सहाफ़ती दिन मनाया जाता है। इन दिनों के मनाने का मकसद ये होता है कि उस ज़बान या उस तहरीक या उस फ़र्द को इससे जो है तो मुतारिफ़ किया जाए लोगों को। तो शहर औरंगाबाद में पहली बार एक कदम उठाया गया है। तो क्या करने वाले हैं, किस तरीके का यौम अरबी मनाने वाले हैं, इन सब चीज़ों पर हम बात करेंगे इलियास किरमानी साहब से। क्यों मनाना चाहते हैं इसके बारे में हमारे देखने वालों को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये अरबी लैंग्वेज जो है दुनिया की छठी इंटरनेशनल लैंग्वेज है जिसको यूएन ने मंजूरी दी। अब जब हम ये मालूम पड़ा कि 18 तारीख को यूएन ने मंजूरी दी अरबी लैंग्वेज जो यूएन में बोले जाएगी, फिर उसके बाद हमारे दिल में ये ख्याल आया कि हम उस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं जो हमारी कुरान और हमारी हदीस पूरी अरबी में, और आजकल जो है हम दुनियाई लैंग्वेज की तरफ ज़्यादा झुकाव है और जिसकी वजह से हम दीन से दूर होते जा रहे हैं। तो हमारा ये ख्याल हुआ कि जो अरबी की खिदमत कर रहे हैं, जो उलमाए हज़रात जो कर रहे हैं, उनकी हिम्मत अफजाई के लिए हमने ये प्रोग्राम रखा ताकि इस प्रोग्राम के ज़रिए घर घर ये मालूम होना चाहिए कि अरबी ज़बान ये मुसलमानों की ज़बान है। मैं फिर दोहरा रहा हूँ, ये हमारी ज़बान जो है ख़बर की भी ज़बान है और जन्नत की भी ज़बान है। आपके सवालात जो है अरबी में होने वाले और हम वही ज़बान से दूर हैं। तो हमारा बस यही मकसद है कि हर घर में ये ज़बान बोली जाए और इसको समझी जाए ताकि कुरान हमारे समझ में आए, और ताकि जब कुरान समझेंगे तो हमारे सारे रास्ते आसान हैं। आपने जैसे कहा कि ये ख़बर की ज़बान है, ये जो है तो जन्नत की ज़बान है। इस ज़बान ने जो है तो ये दुनिया की छठी ज़बान है जो बोली जाती है। और ये भी कहने वाले कि अगर अरबी ज़बान से कोई ना वाकिफ़ है तो वो जब आलमी सफ़र पर निकलता है तो वो एक बड़े हिस्से से जो है तो महरूम हो जाता है उसकी ज़बान समझने से या बोलने से। अरबी और फ़ारसी का ये मामला रहा है। तो ये किस तरीके का जो प्रोग्राम आप करने जा रहे हैं, जो हो रहा है शहर में, वो किस तरीके का प्रोग्राम होगा? हम इसमें मदू किया है गाजी साहब, मुस्तफ़ा दिहलवी साहब मौलाना, और मकसूद खान साहब जो सेंट्रल हज कमेटी के चेयरमैन हैं। हमारा मकसद यही है कि यहाँ पर जितने उस्ताद हैं, जितने उलमाए हैं, उनको हमारे तरफ से इस्तकबाल हो और उनका अवार्ड दिया जाए। और जो अभी तक खिदमत करते आ रहे हैं रशीद मदनी, मौलाना रशीद मदनी और मौलाना सदरुल हसन, और इनका भी हम उनकी खिदमत का इतराफ़ करके उनको अवार्ड दिया जाएगा ताकि दूसरे उस्तादों को भी ये समझ में आए कि हम अरबी की खिदमत करने से उम्मत में, कौम में क्या फ़ायदा हो। कि ख़ास तौर पे हमने ये रखा है क्योंकि वो लोग हमेशा बाजू रहे, इतनी बड़ी खिदमत करते हुए उनको कोई पूछता नहीं। बस हमारा मकसद ये है कि हर एक को समझ में आना है कि अरबी ज़बान हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आपको ये मैं बता दूं, हिंदुस्तान की मिलिट्री में जितने ऑफिसर्स हैं उनके लिए अरबी कंपलसरी करी गई है 5 साल से। वो जितने भी ऑफिसर्स हैं, अब जो नए ऑफिसर रिक्रूट होके जो पोस्ट पे जाएंगे उनको अरबी का 1 साल करना है, अरबी सीख के फिर पोस्ट पे जाना है। जब वो लोग अरबी सीख रहे हैं तो ये तो हमारी लैंग्वेज है, हम क्यों नहीं सीखना। बस हमारा मकसद ये है कि लोगों में अवेयरनेस आना, अरबी की तरफ लोगों का ध्यान जाना और अरबी सीखने की कोशिश करना। जब अरबी सीखेंगे तो तुम्हारे लिए कुरान समझना, हदीस समझना आसान हो जाएंगी। बस यही हमारा मकसद है।
عربی کے تعلق سے کیا جو ہے تو ہمارا رویہ ٹھیک ٹھاک نہیں رہا، یہ محسوس کرتے ہیں آپ؟ بالکل نہیں رہا. ہم اسکول میں بچے کو بھیجتے، بڑے سے بڑے اسکول میں، وہاں پہ مہینے کو 2,000 5,000 10,000 25,000 تک ہم فیس دیتے، اور عربی کے ماسٹر کو 300 روپے دینے ہم کو جانتے ہیں. اور جتنے 300 روپے دیں گے تو 300 روپے کی پڑھائی کریں گے، قرآن کے حد تک آپ کو سکھا دیں گے جس کی کوئی معنی سمجھ میں نہیں آئیں گے آپ کو، اور ہم ختم ہو جائیں گے. ہمارا مقصد یہی ہے کہ عربی سیکھنا اور عربی سمجھنا، تاکہ پھر اپنی زندگی میں اس پہ عمل کرنا. اصل میں اس کے یہ جو پروگرام کرنے کا مقصد تو جیسے آپ نے بتایا، اس کے آگے بھی اس کو لانگ ٹائم کرنے کا، ایک لمبے عرصے تک کرنے کا ارادہ ہے کہ بس ایک دن کرے اور ختم ہو گیا؟ سب سے پہلے تو الحمدللہ کوشش تو ہماری رہے گی. اب لوگ ہم سے جڑتے جائیں گے، یہ کسی اکیلے کی کسی اس کی بس کی بات نہیں ہے. ہم تو یہ سارے علماؤں کی میٹنگ لیے، میں سمجھتا پرسوں جو جتنے علماء حضرات آئے تھے، مفتی حضرات آئے تھے، تقریباً 200 کے قریب تھے، اور کچھ آ نہیں سکے جن کے فون پہ بات ہوئی. یہ لوگوں سے بیٹھ کے ڈسکس کر کے کس طریقے سے عربی کو آگے بڑھانا، کس طریقے سے گھر گھر تک پہنچانا، یہ کوشش تو کریں گے. باقی کا کام اللہ کا ہے، یہ ہمارا مقصد ہے. کوشش تو انشاءاللہ ہم پورا کریں گے، اور جب تک کوئی کوشش نہیں کریں گے تو آپ کو کامیابی بھی نہیں ملے گی. یہ ایک سوال جو ہے تو یہ ہٹ کے اس سے، کیا الیاس کرمانی جو ہے تو اپنی اصل کی طرف لوٹ رہے ہیں؟ نہیں، ارے میرا مقصد اب مسلمانوں میں خدمت کرنا، جہاں مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی ہوتی آواز اٹھانا، یہ میرا کوئی ایسا سیاسی مقصد نہیں ہے کہ میں کوئی سیاسی. میں بھی وہی کہنا چاہ رہا کہ الیاس کرمانی پہلے جن چیزوں کے لیے جانے جاتے تھے، خدمت قلب کا معاملہ ہے یا جو بھی ہے، اس کی طرف لوٹ رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں بالکل میں اس سے ہٹے نہیں ہٹا. میں جب بھی سیاست میں بھی رہا، کوئی پارٹی میں بھی رہا، وہاں بھی میں اپنے لوگوں کی بات کیا. ایسا کیوں کرتے رہے؟ لیکن سوال ہی نہیں، جو قوم کا نہیں ہوا کس کا نہیں ہوتا. میں سیدھا بتا رہا ہوں، جس مقصد کے لیے تم کو دعوت کے لیے پیدا کیے گئے اللہ نے، اور دعوت کا کام چھوڑ کے دوسرے کام کریں گے آپ کامیابی نہیں ہے. وقتی کامیابی رہیں گے، بعد میں آپ ختم ہونے والے ہیں. دعوت کا کام کریں گے تو یہاں بھی جئیں گے اور آخرت میں. وہ بہت چرچا ہے، 2-4 دن سے میں سن رہا تھا. اصل میں آنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ قبر کی بھی زبان ہوئی ہے اور جنت کی بھی زبان ہوئی ہے. جی، تو مطلب دونوں کی تیاری ہے. دونوں کی انشاءاللہ بالکل دونوں کی کوشش، اور تیاری کرانے کی بھی کوشش ہے. ہم دعوت کے ذریعے یہ کام کرانے کی بھی کوشش ہے. الیاس بھائی وقت دیے آپ کا جو ہے تو بہت بہت شکریہ. پھر ملیں گے، اور جو ہے تو ان نیک کاموں کے لیے ہماری جو ہے تو نیک خواہشات. یہ تھے الیاس کرمانی، جو ہمیشہ کی طرح کھل کے کہہ رہے تھے. اور الیاس کرمانی سے میں جو جانتا ہوں جس الیاس کرمانی کو، وہ یہی توقعات تھی کہ وہ بولیں گے تو کھل کے بولیں گے. میں رفیع الدین رفیع، کیمرہ مین احمد کے ساتھ، سب کی آواز میڈیا نیٹورک.